यर्मिया 5वां बाब। अब यरूशलेम के कूचों में इधर उधर गश्त करो और देखो और दरियाफ्त करो और उसके कूचों में ढूंढो, अगर कोई आदमी वहां मिले जो इंसाफ करने वाला और सच्चाई का तालिब हो तो मैं उसे माफ करूंगा। और अगरचे वो कहते हैं जिंदा खुदावंद की कसम, तो भी यकीनन वो झूठी कसम खाते हैं। ए खुदावंद, क्या तेरी आंखें सच्चाई पर नहीं हैं? तूने उनको मारा है पर उन्होंने अफसोस नहीं किया। तूने उनको गारत किया पर वो तरबियत पजीर ना हुए। उन्होंने अपने चेहरों को चट्टान से भी ज्यादा सख्त बनाया। उन्होंने वापस आने से इनकार किया है। तब मैंने कहा कि यकीनन ये बेचारे जाहिल हैं, क्योंकि ये खुदावंद की राह और अपने खुदा के अहकाम को नहीं जानते। मैं बुजुर्गों के पास जाऊंगा और उनसे कलाम करूंगा, क्योंकि वो खुदावंद की राह और अपने खुदा के अहकाम को जानते हैं। लेकिन उन्होंने जवाब बिल्कुल तोड़ डाला और बंधनों के टुकड़े कर डाले। इसलिए जंगल का शेर बब्बर उनको फाड़ेगा, बियाबान का भेड़िया उनको हलाक करेगा। चीता उनके शहरों की घात में बैठा रहेगा, जो कोई उनमें से निकले फाड़ा जाएगा, क्योंकि उनकी सरकशी बहुत हुई और उनकी बरगश्तगी बढ़ गई। मैं तुझे क्यों कर मुआफ करूं? तेरे फर्जंदों ने मुझको छोड़ा और उनकी कसम खाई जो खुदा नहीं है। जब मैंने उनको सैर किया तो उन्होंने बदकारी की और परे बांधकर कहबा खानों में इकट्ठे हुए। वो पेट भरे घोड़ों की मानिंद हो गए। हर एक सुबह के वक्त अपने पड़ोसी की बीवी पर हिनहनाने लगा। खुदावंद फरमाता है, क्या मैं इन बातों के लिए सजा ना दूंगा? और क्या मेरी रूह ऐसी कौम से इंतकाम न लेगी? उसकी दीवारों पर चढ़ जाओ और तोड़ डालो, लेकिन बिल्कुल बर्बाद न करो। उसकी शाखें काट दो, क्योंकि वो खुदावंद की नहीं है। इसलिए कि खुदावंद फरमाता है, इसराइल के घराने और यहूदा के घराने ने मुझसे निहायत बेवफाई की। उन्होंने खुदावंद का इनकार किया और कहा वो नहीं है। हम पर हरगिज आफत ना आएगी और तलवार और काल को हम न देखेंगे, और नबी महज हवा हो जाएंगे और कलाम उनमें नहीं है। उनके साथ ऐसा ही होगा, बस इसलिए कि तुम यूं कहते हो। खुदावंद रब्बुल फात यूं फरमाता है कि देख, मैं अपने कलाम को तेरे मुंह में आग और इन लोगों को लकड़ी बनाऊंगा और वो उनको भस्म कर देगी। ए इसराइल के घराने, देख, मैं एक कौम को दूर से तुझ पर चढ़ा लाऊंगा। खुदावंद फरमाता है, वो ज़बरदस्त कौम है, वो कदीम कौम है, वो ऐसी कौम है जिसकी ज़बान तू नहीं जानता और उनकी बात को तू नहीं समझता। उनके तरकश खुली कब्रें हैं, वो सब बहादुर मर्द हैं। और वो तेरी फसल का अनाज और तेरी रोटी जो तेरे बेटों और तेरे बेटियों के खाने की थी खा जाएंगे। तेरे गाय बैल और तेरी भेड़ बकरियों को चट कर जाएंगे। तेरे अंगूर और इंजीर निकल जाएंगे। तेरे हसीन शहरों को जिन पर तेरा भरोसा है तलवार से वीरान कर देंगे। लेकिन खुदावंद फरमाता है, उन आयाम में भी मैं तुमको बिल्कुल बर्बाद ना करूंगा। और यूं होगा कि जब वो कहेंगे, खुदावंद हमारे खुदा ने ये सब कुछ हमसे क्यों किया, तो तू उनसे कहेगा कि जिस तरह तुमने मुझे छोड़ दिया और अपने मुल्क में गैर माबूदों की इबादत की, उसी तरह तुम उस मुल्क में जो तुम्हारा नहीं है अजनबियों की खिदमत करोगे। याकूब के घराने में इस बात का इश्तिहार दो और यहूदा में इसकी मुनादी करो और कहो, अब ज़रा सुनो ए नादान और बेअकल लोगो, जो आंखें रखते हो पर देखते नहीं, जो कान रखते हो पर सुनते नहीं। खुदावंद फरमाता है, क्या तुम मुझसे नहीं डरते? क्या तुम मेरे हुजूर में थरथराओगे नहीं? जिसने रेत को समंदर की हद पर अबदी हुक्म से कायम किया कि वो उससे आगे नहीं बढ़ सकता, और हर चंद उसकी लहरें उछलती हैं तो भी गालिब नहीं आती, और हर चंद शोर करती हैं तो भी उससे तजावज़ नहीं कर सकती। लेकिन इन लोगों के दिल बागी और सरकश हैं। उन्होंने सरकशी की और दूर हो गए। उन्होंने अपने दिल में न कहा कि हम खुदावंद अपने खुदा से डरें, जो पहली और पिछली बरसात वक्त पर भेजता है और फसल के मुकर्रर हफ्तों को हमारे लिए मौजूद रखता है। तुम्हारी बद किरदारी ने इन चीज़ों को तुमसे दूर कर दिया और तुम्हारे गुनाहों ने अच्छी चीज़ों को तुमसे बाज रखा। क्योंकि मेरे लोगों में शरीर पाए जाते हैं, वो फंदा लगाने वालों की मानिंद घात में बैठते हैं। वो जाल फैलाते और आदमियों को पकड़ते हैं। जैसे पिंजरा चिड़ियों से भरा हो, वैसे ही उनके घर मकर से पुर हैं। बस वो बड़े और मालदार हो गए, वो मोटे हो गए, वो चिकने हैं, वो बुरे कामों में सबकत ले जाते हैं। वो फरियाद यानी यतीमों की फरियाद नहीं सुनते ताकि उनका भला हो, और मोहताजों का इंसाफ नहीं करते। खुदावंद फरमाता है, क्या मैं इन बातों के लिए सज़ा न दूंगा?
اور کیا میری روح ایسی قوم سے انتقام نہ لے گی؟ ملک میں ایک حیرت افزا اور ہولناک بات ہوئی۔ نبی جھوٹی نبوت کرتے ہیں اور کاہن ان کے وسیلہ سے حکمرانی کرتے ہیں، اور میرے لوگ ایسی حالت کو پسند کرتے ہیں۔ اب تم اس کے آخر میں کیا کرو گے؟ آمین۔ یرمیہ چھٹا باب۔ اے بنی بنیامین، یروشلم میں سے پناہ کے لیے بھاگ نکلو اور تکو میں نرسنگا پھونکو، اور بیت حکرم میں آتشین علم بلند کرو، کیونکہ شمال کی طرف سے بلا اور بڑی تباہی آنے والی ہے۔ میں دختر سیون کو جو شکیل اور نازنین ہے ہلاک کروں گا۔ چرواہے اپنے گلوں کو لے کر اس کے پاس آئیں گے اور گردا گرد اس کے مقابل خیمے کھڑے کریں گے، ہر ایک اپنی جگہ میں چرائے گا۔ اس سے جنگ کے لیے اپنے آپ کو مخصوص کرو، اٹھو دوپہر ہی کو چڑھ چلیں۔ ہم پر افسوس، کیونکہ دن ڈھلتا جاتا ہے اور شام کا سایہ بڑھتا جاتا ہے۔ اٹھو رات ہی کو چڑھ چلیں اور اس کے کسروں کو ڈھا دے، کیونکہ خداوند رب الفات یوں فرماتا ہے کہ درخت کاٹ ڈالو اور یروشلم کے مقابل دمدمہ باندھو۔ یہ شہر سزا کا سزاوار ہے، اس میں ظلم ہی ظلم ہے۔ جس طرح پانی چشمہ سے پھوٹ نکلتا ہے، اسی طرح شرارت اس سے جاری ہے۔ ظلم اور ستم کی صدا اس میں سنی جاتی ہے۔ ہر دم میرے سامنے دکھ، درد اور زخم ہیں۔ اے یروشلم، تربیت پذیر ہو، تانا ہو کہ میرا دل تجھ سے ہٹ جائے، نہ ہو کہ میں تجھے ویران اور غیر آباد زمین بنا دوں۔ رب الافات یوں فرماتا ہے کہ وہ اسرائیل کے بقیہ کو انگور کی مانند ڈھونڈ کر توڑ لیں گے۔ تو انگور توڑنے والے کی طرح پھر اپنا ہاتھ شاخوں میں ڈال۔ میں کس سے کہوں اور کس کو جتاؤں تاکہ وہ سنے؟ دیکھ، ان کے کان نامختون ہیں اور وہ سن نہیں سکتے۔ دیکھ، خداوند کا کلام ان کے لیے حقارت کا باعث ہے، وہ اسے خوش نہیں ہوتے۔ اس لیے میں خداوند کے قہر سے لبریز ہوں، میں اسے ضبط کرتے کرتے تنگ آ گیا۔ بازاروں میں بچوں پر اور نوجوانوں کی جماعت پر اسے انڈیل دے، کیونکہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ اور بوڑھا کوہن سال کے ساتھ گرفتار ہوگا، اور ان کے گھر کھیتوں اور بیویوں سمیت اوروں کے ہو جائیں گے، کیونکہ خداوند فرماتا ہے میں اپنا ہاتھ اس ملک کے باشندوں پر بڑھاؤں گا، اس لیے کہ چھوٹوں سے بڑوں تک سب کے سب لالچی ہیں، اور نبی سے کاہن تک ہر ایک دغا باز ہے، کیونکہ وہ میرے لوگوں کے زخم کو یوں ہی سلامتی سلامتی کہہ کر اچھا کرتے ہیں، حالانکہ سلامتی نہیں ہے۔ کیا وہ اپنے مکروہ کاموں کے سبب سے شرمندہ ہوئے؟ وہ ہرگز شرمندہ نہ ہوئے، بلکہ وہ لجائے تک نہیں، اس واسطے وہ گرنے والوں کے ساتھ گریں گے۔ خداوند فرماتا ہے جب میں ان کو سزا دوں گا تو پست ہو جائیں گے۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ راستوں پر کھڑے ہو اور دیکھو، اور ان پرانے راستوں کی بابت پوچھو کہ اچھی راہ کہاں ہے، اسی پر چلو اور تمہاری جان راحت پائے گی۔ پر انہوں نے کہا کہ ہم اس پر نہ چلیں گے، اور میں نے تم پر نگہبان بھی مقرر کیے اور کہا نرسنگے کی آواز سنو، پر انہوں نے کہا ہم نہ سنیں گے۔ اس لیے اے قوموں سنو، اے اہل مجمع معلوم کرو کہ ان کی کیا حالت ہے۔ اے زمین سن، دیکھ میں ان لوگوں پر آفت لاؤں گا جو ان کے اندیشوں کا پھل ہے، کیونکہ انہوں نے میرے کلام کو نہیں مانا اور میری شریعت کو رد کر دیا ہے۔ اس سے کیا فائدہ کہ سبا سے لبان اور دور کے ملک سے اگر میرے حضور لاتے ہیں؟ تمہاری چوکھٹی قربانیاں مجھے پسند نہیں، اور تمہارے ذبیحوں سے مجھے خوشی نہیں۔ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ میں ٹھوکر کھلانے والی چیزیں ان لوگوں کی راہ میں رکھ دوں گا، اور باپ اور بیٹے باہم ان سے ٹھوکر کھائیں گے، ہمسائے اور ان کے دوست ہلاک ہوں گے۔ خداوند یوں فرماتا ہے کہ دیکھ شمالی ملک سے ایک گروہ آتی ہے، اور انتہائی زمین سے ایک بڑی قوم برانگیختہ کی جائے گی۔ وہ تیر انداز و نیزہ باز ہیں، وہ سنگدل اور بے رحم ہیں، ان کے نعروں کی صدا سمندر کی سی ہے، اور وہ گھوڑوں پر سوار ہیں۔ اے دختر سیون، وہ جنگی مردوں کی مانند تیرے مقابل صف آرائی کرتے ہیں۔ ہم نے ان کی شہرت سنی ہے، ہمارے ہاتھ ڈھیلے ہو گئے، ہم زچہ کی مانند مصیبت اور درد میں گرفتار ہیں۔ میدان میں نہ نکلنا اور سڑک پر نہ جانا، کیونکہ ہر طرف دشمن کی تلوار کا خوف ہے۔ اے میری بنت قوم، ٹاٹ اوڑھ اور راکھ میں لیٹ، اپنے اکلوتوں پر ماتم اور دل خراش نوحہ کر، کیونکہ غارت گر ہم پر اچانک آئے گا۔ میں نے تجھے اپنے لوگوں میں پرکھنے والا اور برج مقرر کیا، تاکہ تو ان کی روشوں کو معلوم کرے اور پرکھے۔ وہ سب کے سب نہایت سرکش ہیں، وہ غیبت کرتے ہیں،
وہ تو تانبا اور لوہا ہیں، وہ سب کے سب معاملہ کے کھوٹے ہیں۔ دھونکنی جل گئی، سیسا آگ سے بھسم ہو گیا۔ صاف کرنے والے نے بے فائدہ صاف کیا، کیونکہ شریر الگ نہیں ہوئے۔ وہ مردود چاندی کہلائیں گے، کیونکہ خداوند نے ان کو رد کر دیا ہے۔ آمین۔